अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे तर्जुमातुल कुरान फर्स्ट ईयर की जो है बेसिकली सब्जेक्ट है। इस टोटल जो इसके मार्क्स हैं वो हैं 50 और क्योंकि आपका पेपर जो है वो 19th को है तो इसके मॉडल पेपर को हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर। सबसे पहले हम लोग हिस्सा अव्वल डिस्कस करेंगे जिसके अंदर टोटल नंबर 10 होते हैं, ठीक है, और टोटल जो MCQs हैं वो 10 हैं। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट MCQ से। सूरह बकरा में बकरा से मुराद क्या है? सो इसका करेक्ट ऑप्शन है बी, गाय। नंबर सेकंड इस सूरह अनफाल नाजिल हुई जंगे ओहद में, गज़वा ओहद के बाद, ठीक है जी। नंबर थर्ड इस सूरह अनफाल में अहकाम बयान किए गए हैं जिहाद के, ऑप्शन सी। नंबर फोर्थ इज सूरह तौबा में साजिशें बेनकाब की गई हैं, किसकी? मुनाफिकीन की। नंबर फिफ्थ इज सूरह तौबा में तफसीली जिक्र है, किसका? सूरह तौबा में ग़ज़वा तबूक का तफसीली जिक्र है, ऑप्शन नंबर डी। नंबर सिक्स्थ इज हज की फर्जियत का ऐलान हुआ सूरह तौबा में, ठीक है, नंबर 6 का। नंबर सेवन्थ इज सूरह अल इमरान में गज़वात का जिक्र है बदर और ओहद, ऑप्शन ए। नंबर 8 इज सूरह बकरा में पहला किस्सा अल्लाह ताला के नबी का है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। इसके बेसिकली जो मायनी है वो हैं हाकिम के। युजुन्नून का मायनी है वो यकीन रखते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। सो हम लोगों ने इसके जो MCQs पोर्शन है इसको डिस्कस कर लिया है। अब हम आगे देखते हैं सेक्शन नंबर बी को, जो हिस्सा है दोम है, जिसने इंग्लिश में रखी है उर्दू में रखी है, दोनों के कवर हो जाएंगे इस लेक्चर के अंदर। दर्ज झेल तमाम सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। हर सवाल के नंबर बराबर हैं। पहला सवाल, 5 सवाल हैं, हर एक में ऑप्शन है। सूरह आले इमरान की वजह तस्मिया क्या है? सूरह बकरा के आगाज़ में इंसानों के 3 ग्रोहों में से 2 का तारुफ तहरीर करें। अनफाल के क्या मायनी है? सूरह अनफाल को नाम क्यों दिया गया? ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस हैं, ये हम सॉल्व करेंगे। उसके बाद कुछ मायनी यहाँ पर लिखे होते हैं अल्फाज, उसके मायनी आपने लिखने होंगे, अरबिक में अल्फाज दिए जाएंगे। दर्ज झेल आयात और इनका तर्जमा पढ़ें और दिए गए सवालात के जवाबात दें, ठीक है। तो फर्स्ट है, इसके अंदर भी ऑप्शन है, 2 दिए जाती हैं आयात, उनमें से एक करना होता है, 3 नंबर होते हैं हर सवाल के। दूसरी है इसी तरह, और ये थर्ड है, ठीक है। फिर आता है लॉन्ग क्वेश्चन जो कि 8 मार्क्स का होता है और 2 सवाल आपने हल करने होते हैं और इसको आपने तफसील में सवाल के जवाब देना होता है, ठीक है। तो इसको मैंने अपने तरीके से सॉल्व किया है, ठीक है, और इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। और मैं आपसे अपना ड्राफ्ट शेयर कर लेती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए किस तरह से आपने इसको सॉल्व करना है। सो इस तरह से मैंने इसको सॉल्व किया है। सूरह आल इमरान की वजह तस्मिया क्या है? तो सूरह आल इमरान का नाम हज़रत इमरान अलैहिस्सलाम ख़ानदान आल इमरान के ज़िक्र की वजह से रखा गया। ख़ुसूसन हज़रत मरियम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हालात बयान हुए हैं, ठीक है। दूसरा सवाल है, सूरह बकरा के आगाज़ में इंसानों के 3 ग्रोहों में से 2 का तारुफ तहरीर करें। तो पहला जो है तारुफ है मुत्तकीन परहेजगार लोगों का। ये वो लोग हैं जो गैब पर ईमान रखते हैं, नमाज कायम करते हैं और अल्लाह के दिए हुए रिस्क से खर्च करते हैं। दूसरा जिक्र किया गया काफिर का। ये वो लोग हैं जो अल्लाह ताला और इसके अहकाम के इनकार करते हैं, इन्हें नसीहत की जाए या ना की जाए वो ईमान नहीं लाते, ठीक है। सूरह बकरा के आगाज में 3 ग्रोहों का जिक्र है जिसमें मुत्तकीन हमने जिक्र का इसका डिस्कशन कर लिया, काफिरीन और एक मुनाफिकीन भी है, ठीक है, जिसमें उन्होंने 3 का कहा, 3 में से 2 का कहा था, तो हमने 2 का जिक्र किया है। थर्ड क्वेश्चन है अनफाल के मायनी क्या है? सूरत अनफाल को ये नाम क्यों दिया गया? अनफाल के मायनी माले गनीमत के हैं। सूरत का नाम सूरह अनफाल इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें माले गनीमत के अहकाम बयान किए गए हैं। ग़ज़वा बदर कब हुआ और इसे यौम अल फुरकान क्यों कहा जाता है? ग़ज़वा बदर 17 रमज़ान 2 हिजरी को पेश आया। इसे यौम अल फुरकान इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दिन हक और बातिल के दरमियान वाज़ेह फैसला हो गया था। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात की क्या फर्जियत है या फजीलत है? तो सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात अर्श के नीचे के खजाने से अता की गई हैं। जो शख्स रात को इसकी तिलावत करेगा इसके लिए काफ़ी हो जाती हैं, वो अल्लाह की हिफाजत नसीब होती है, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी, इसके अल्फाज के मायने लिखने हैं। अज्जा को रोशन किया जाता है, कामू खड़े हुए, असब्रु सब्र करो, वजिल्लत डर गई, युखज़ियु रुसवा करना, जलील करता है, ठीक है। ये इसके सारे मायनी मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं।
پھر انہوں نے کہا جی کچھ آیات انہوں نے مینشن کی ہیں، 3 آیات آپ نے کرنی ہے ان میں سے، ٹھیک ہے. ہر آیات کے اندر آپ کو آپشن دی گئی ہیں، ان کے سوال کے جواب دینے ہیں. پہلی آیات میں نے سولو کی ہے، جس میں اس آیت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو کیا منصب بیان کیا ہے. اللہ کی آیات سننا، لوگوں کو تزکیہ کرنا، کتاب اور حکمت کی تعلیم دینا، اس میں یہ بتایا گیا ہے. دوسری آیت میں دوبارہ سوال کیا گیا ہے، اس آیت میں عقل والوں کو کون سی نشانیاں بیان کی گئی ہیں؟ آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق، رات اور دن کا بدلنا، بارش کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ کرنا، ٹھیک ہے. یہ بیان کیا گیا ہے 2 آیات میں. تیسری آیت جو میں نے سالو کی ہے وہ پہلی والی ہی ہے، ٹھیک ہے. نبی کی کون سی صفات بیان کی گئی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کی تکلیف پر رنجیدہ ہوتے تھے، آپ مومنین پر انتہائی مہربان اور رحم فرمانے والے تھے، ٹھیک ہے. کفار کے انکار کی صورت میں آپ کو کسی تسلی دی گئی، ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا یعنی اللہ میرے لیے کافی ہے اور اس پر بھروسہ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. تو بیسیکلی اس آیت کے جو تیسری آیت تھی اس کے 2 سوال تھے، ایک نمبر کا تھا اور دوسرا 2 نمبر کا تھا، ٹھیک ہے. تو ٹوٹل 3 نمبر کے سوالات بنتے ہیں، ہر آیت کے 3 نمبر کا سوال تھا. اب ہم ڈسکس کریں گے سیکشن نمبر سی کو، جس کے اندر پہلا سوال ہے سورہ بقرہ کی روشنی میں قصہ تخلیق آدم تحریر کرے نیز، اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بتایا کہ وہ زمین میں اپنا ایک خلیفہ بنانے والے ہیں، اور فرشتوں سے عرض کیا کہ اسے شخص کو پیدا کریں گے جو زمین میں فساد برپا کرے گا. فرشتوں نے کہا کہ آپ کیوں ایسے انسان کو تخلیق کرتے ہیں جو ہر جگہ پہ فساد برپا کرے گا، خون ریزی ہوگی، جبکہ ہم آپ کی تسبیح اور حمد کے لیے کافی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم لوگ نہیں جانتے. پھر اللہ نے حضرت آدم کو پیدا فرمایا. اس کے بعد اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم کے سامنے سجدہ زیر ہوں. پھر حضرت آدم اور حوا کو جنت میں رہنے کی اجازت دی گئی، لیکن کچھ مخصوص درخت کے قریب جانے سے منع کیا گیا، لیکن وہ پھر بھی ان کے قریب گئے، جس کی وجہ سے ان کو جنت سے نکال کے دنیا میں بھیج دیا گیا، ٹھیک ہے. سبق کیا ملتے ہیں کہ علم انسان کی فرضیت اور برتری کا سبب ہے. تکبر انسان کو ہلاکت اور اللہ کی نافرمانی تک پہنچا دیتا ہے. شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، اس لیے اس سے بچنا چاہیے. غلطی کے بعد سچی توبہ کرنے سے اللہ معاف فرما دیتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس اس کے سبق ملتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ نے اس کے اندر لینتھی کر کے ساری تخلیقیں جو انسان ہے وہ لینتھی کر کے لکھنا ہے، بیکاز اٹ کنسسٹ آف 8 مارکس. تو 2 to 2.5 پیجز کا آپ کے پاس یہ سوال ہونا چاہیے. پراپر آپ اس کی ہیڈنگز بنائیں، اس کا پراپر آپ لکھیں، اس کے بعد اینڈ پہ آپ اس کے کیا سبق ملتا ہے اس سے آپ وہ بھی لکھیں، ٹھیک ہے. جس طرح سے میں نے پوائنٹس کی فارم میں لکھنا ہے، آپ نے اس کو پیراگراف کی فارم میں لکھنا ہے. نیکسٹ کوشچن ہے سورہ ال عمران میں حضرت عیسیٰ کی پیدائش اور معجزات تحریر کریں. حضرت عیسیٰ کی پیدائش میں نے پوائنٹس کی فارم میں لکھا ہے کہ حضرت مریم حضرت عمران خاندان سے تھی. اللہ نے حضرت مریم کا منتخب فرمایا. حضرت جبرائیل خوشخبری لے کر آئے. اللہ کے حکم سے بغیر والد کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. ولادت کے قریب اللہ نے حضرت مریم کی مدد فرمائی. حضرت عیسیٰ نے گہوارے میں گفتگو کر کے اپنی نبوت کا اعلان کیا. حضرت عیسیٰ کے اب معجزات کیا پوچھے گئے ہیں؟ پہلا تھا گہوارے میں کلام کرنا، مٹی کے پرندے کی شکل بنا کر اللہ کے حکم سے زندہ کرنا، مادرزاد اندھے اور کوڑھے کو شفا دینا، مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کرنا، مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کرنا، لوگوں کو ان کے کھانے اور ذخیرہ اشیاء کی خرید خبر دینا، آسمان سے مائد نازل ہونا، ٹھیک ہے. تو یہ ان کے کچھ جو ہیں معجزات تھے. سو بیسیکلی ترجمات القرآن کا ہم لوگوں نے یہ ماڈل پیپر سالو کیا ہے. اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو، کوئی کیری ہو، آپ ان سے کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. وش یو اے ویری گڈ لک فار یور ایگزام. کیپ سپورٹنگ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.